अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में खूबसूरत स्काई वॉक की होगी तामीर। डॉक्टर अहमद कमाल दुनिया के 20 चोटी के साइंसदानों में से एक। 2 साल की लापता लड़की की नाश निजाम सागर से बरामद। चोरी के इल्जाम में मालिक और पुलिस की हिरासानी से तंग आकर करनूल में एक ही खानदान के 4 अफराद ने की खुदकुशी। और रिपब्लिक टीवी के एडिटर अर्नब गोस्वामी गिरफ्तार। और अब खबरों की तफसील। तारीखी शहर हैदराबाद में दुर्गम चेरू व केबल ब्रिज के बाद अब ओवर ब्रिज की तामीर की जाने वाली है। हुकूमत की जानिब से मेहदीपट्टनम के पास पैदल राहरों के लिए स्काई वॉक की तामीर का फैसला किया गया है। महकमे बल्दी नज़्म व नस्क़ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने अपने ट्वीट में पैगाम में बताया कि रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्क़ तारका रामाराव ने स्काई वॉक की तामीर को मंजूरी दे दी है। बहुत जल्द टेंडर्स तलब किए जाएंगे। इस प्रोजेक्ट के हिस्से के तौर पर वहाँ एक बस शेल्टर की भी रीडिज़ाइनिंग की जाएगी। उन्होंने इसकी तस्वीर भी जारी की हैं। तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1637 मुस्बत केसेस दर्ज हुए हैं और 6 अफराद की मौत हो गई। उससे रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 2,44,143 हो गई है। हलाकतों की तादाद 1,357 हो गई है। जीएचएमसी के हुदूद में 292 केसेस दर्ज हुए हैं। आदिलाबाद में 10, कोत्तागुड़म में 118, जगतियाल में 37, जनगांव में 17, भोपालपल्ली में 22, गदवाल में 14, कामारेड्डी में 37, करीमनगर में 90, खम्मम में 74, आसिफाबाद में 9, महबूबनगर में 24, महबूबाबाद में 23, मंचरियाल में 26, मेदक में 19, मलकाजगिरी में 129, मुलगू में 21, नागर कर्नूल में 36, नलगुंडे में 101, नारायणपेट में 5, निर्मल में 18, निजामाबाद में 36, पेद्दापल्ली में 27, सिरिसिल्ला में 36, रंगारेड्डी में 136, संगारेड्डी में 38, सिद्दीपेट में 41, सूर्यापेट में 45, विकाराबाद में 23, वनपर्ती में 24, वरंगल रूरल में 20, वरंगल अर्बन में 56, भुवनगिर में 33 केसेस दर्ज हुए हैं। डॉक्टर अहमद कमाल का शुमार दुनिया के 20 चोटी के साइंसदानों में होता है। वो हैदराबाद में पैदा हुए। उस्मानिया यूनिवर्सिटी से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पोस्ट ग्रेजुएशन और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मेडिसिनल केमिस्ट्री में पीएचडी की तकमील की। डॉक्टरेट के बाद डॉक्टर अहमद का हैदराबाद में कायम इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी IICT में बहैसियत साइंसदान तकर्रुर हुआ। यहाँ उन्होंने 30 साल अपनी खिदमत अंजाम दी। इसी दौरान उन्होंने बरतानिया की यूनिवर्सिटी पोर्ट्समाउथ से पोस्ट डॉक्टरेट की तकमील की। साल 2012 और 2015 में उन्होंने IICT के इंचार्ज डायरेक्टर के फ़राइज़ अंजाम दिए। यहाँ से रिटायर्ड होने के बाद सन 2017 में उन्हें जामिया हमदर्द का प्रो वाइस चांसलर मुकर्रर किया गया। डॉक्टर अहमद कमाल ने मेडिसिनल केमिस्ट्री की तहक़ीक़ में कई कारनामे अंजाम दिए। उनके बेमिसाल करियर का इस बात से अंदाज़ा किया जा सकता है कि उनके अब तक 540 तहक़ीक़ी मक़ाले शाया हो चुके हैं और इस दौरान उन्होंने 430 पेटेंट्स फाइल किए हैं और उनके 5 पेटेंट्स के इस्तेमाल के लिए एक अमरीकी फार्मास्यूटिकल कंपनी ने उनसे लाइसेंस हासिल किया था। मेडिसिनल केमिस्ट्री में डॉक्टर अहमद कमाल की तहक़ीक़ के लिए उन्हें कई अवार्ड्स हासिल हुए हैं। रियासत आंध्र प्रदेश में एक मुस्लिम ऑटो ड्राइवर ने चोरी के इल्ज़ाम में पुलिस और मालिक की हिरासानी से तंग आकर बीवी और 2 बच्चों के साथ इज्तिमाई खुदकुशी कर ली। ये अफसोसनाक वाक़या ज़िले करनूल के नंदियाल में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक नंदियाल का 45 साला अब्दुल सलाम ऑटो चलाकर ज़िंदगी गुजारता है। 2 दिन कबल सलाम ने एक ज्वेलरी शॉप के मालिक को अपने ऑटो में एक मुकाम तक पहुँचाया था। उसके चंद घंटे बाद ज्वेलरी शॉप के मालिक ने ऑटो में सफ़र के दौरान 70,000 रुपये चोरी हो जाने की पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने सलाम को पुलिस स्टेशन तलब करते हुए तफ्तीश की। बताया जाता है कि ज्वेलरी शॉप के मालिक ने सलाम के ऑटो से उतरने के बाद मजीद 2 ऑटो में रकम के साथ सफ़र किया था, लेकिन चोरी का इल्ज़ाम सलाम पर लगाया गया। ज़राए के मुताबिक उस ज्वेलरी शॉप में सलाम साबिक़ में काम कर चुका था। इस दौरान शॉप से 3 किलो सोना चोरी हो गया था। उस केस में भी सलाम को पुलिस ने माखूज़ किया था। अब नए केस में हिरासत करने से तंग आकर अब्दुल सलाम ने अपनी बीवी नूरजहां और 2 बच्चों 14 साला सलमा और 7 साला दादा खलंदर के साथ ट्रेन के सामने कूदकर खुदकुशी कर ली। एम्प्लॉइज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन EPFO के पेंशन होल्डर साल में कभी भी अपना लाइफ सर्टिफिकेट मुतल्लका दफ्तर में भेज सकते हैं। सेंट्रल दिल्ली EPFO ऑफिस रीजनल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर आलोक यादव ने चहारशंबे के रोज़ बताया कि नवंबर और दिसंबर में पेंशनर्स के लाइफ सर्टिफिकेट पेश करने की वजह से पैदा होने वाली भीड़ और जल्दी को रोकने के लिए यह सहूलत मुहैया की गई है। हर साल नवंबर और दिसंबर में EPFO पेंशन होल्डर्स को अपना लाइफ सर्टिफिकेट EPFO ऑफिस या बैंक में जमा करवाना होता है। उन्होंने
نے بتایا کہ سند کی مدت جمع کرانے کی تاریخ سے 1 سال کے لیے موزوں ہوگی۔ اگر پینشن ہولڈر نے 1 جنوری کو لائف سرٹیفکیٹ پیش کیا تھا تو اگلے سال اسی تاریخ تک اس کا اطلاق ہوگا۔ نئی شق کے مطابق پینشن پانے والے سال میں کبھی بھی اپنا لائف سرٹیفکیٹ پیش کر سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ملک بھر میں 3 لاکھ سے زیادہ کامن سروس سینٹر CSC کو لائف سرٹیفکیٹ تیار کرنے کا اختیار دیا گیا ہے۔ EPFO پینشن ہولڈر اپنے قریب کامن سروس سینٹر سے یہ خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بینکوں میں بھی یہ خدمات جاری رہیں گی۔ یادو نے کہا کہ پینشن ہولڈر جن کو سال 2020 میں PPO جاری کیا گیا ہے ان کو تاحیات سرٹیفکیٹ پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 2 سالہ لڑکی جو گھر سے لاپتہ ہو گئی تھی نظام ساگر بیک واٹر میں مردہ پائی گئی۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے کاماریڈی ضلع میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق لڑکی جس کی شناخت سومیا کے طور پر کی گئی ہے ضلع کے ایلاریڈی منڈل کے متالمہ گاؤں سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ منگل کی صبح مکان کے سامنے کھیل کے دوران لاپتہ ہو گئی تھی۔ پولیس نے شکایت کی بنیاد پر فوری جانچ شروع کی۔ پولیس نے ڈاگ اسکواڈ کا بھی استعمال کیا تاہم اس کو ناکامی ہوئی۔ اسی دوران مقامی افراد نے نظام ساگر بیک واٹر میں لاش کو پایا۔ آندھرا پردیش کانگریس کمیٹی کے ورکنگ صدر اور سابق رکن اسمبلی گنٹور شیخ مستان ولی کے فرزند 22 سالہ شیخ شاہ رخ سڑک حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ شیخ شاہ رخ اپنے ایک دوست شیخ فیاض کے ساتھ گنٹور سے بائک پر حیدرآباد آ رہے تھے کہ ضلع بھونگیر کے چوٹو پل کے پاس ایک کار نے ان کی بائک کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں شیخ شاہ رخ کی موقع پر ہی موت ہو گئی جبکہ فیاض زخمی ہو گئے ہیں جنہیں ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ شیخ شاہ رخ سابق رکن اسمبلی مستان ولی کے اکلوتے فرزند تھے۔ بہار اسمبلی الیکشن کے بعد اب مغربی بنگال میں اسمبلی الیکشن کی تیاریاں شروع ہونے والی ہیں۔ سیاسی لیڈران بشمول الیکشن کمیشن نے بھی آئندہ ہفتے 9 نومبر کو کولکتہ میں آل پارٹی میٹنگ بلائی ہے۔ وہیں وزیر داخلہ امت شاہ بھی بنگال کے 2 روزہ دورے پر آج کولکتہ پہنچے۔ بنگال میں BJP کو مضبوط بنانے میں امت شاہ کا اہم رول مانا جاتا ہے۔ لوک سبھا الیکشن میں بنگال کی 18 سیٹوں پر ملی کامیابی کے بعد BJP اسمبلی الیکشن میں بھی اسی کامیابی کو برقرار رکھنا اور اقتدار پر قابض ہونے کے لیے مضبوط دعوے دار بن کر سامنے آنا چاہتی ہے۔ الیکشن کمیشن کی آل پارٹی میٹنگ سے پہلے وزیر داخلہ کے بنگال دورے کو BJP اہم مان رہی ہے۔ امت شاہ کے بنگال دورے پر BJP نے دعویٰ کیا ہے کہ حکمران جماعت ترنمول کانگریس اور دیگر جماعتوں کے کئی سینئر لیڈران BJP میں شمولیت اختیار کریں گے۔ گجرات کے احمد آباد میں ایک دھماکے سے گودام منہدم ہونے کے سبب 9 لوگوں کی موت ہو گئی اور کئی دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ فائر بریگیڈ کے افسران جیش کھادیا نے بتایا کہ ملبے میں سے 12 لوگوں کو باہر نکال کر LG ہاسپٹل لے جایا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ پرانا پپلاج روڈ واقع عمارت میں آگ لگنے کے سبب دھماکہ ہو گیا تھا۔ اس عمارت میں ہی گودام بنا تھا۔ کپڑے کے اس گودام میں بائلر پھٹنے سے یہ دھماکہ ہو گیا جس کے بعد اندر موجود سبھی لوگ جھلس گئے۔ ہاسپٹل نے ایک بیان میں بتایا کہ 12 زخمیوں میں سے 4 کو وہاں لاتے ہی مردہ قرار دے دیا گیا تھا جبکہ 5 لوگوں نے علاج کے دوران دم توڑ دیا۔ دیگر زخمیوں کا ہاسپٹل میں علاج جاری ہے۔ ممبئی پولیس نے آج ریپبلک ٹی وی کے CEO ارنب گوسوامی کو گرفتار کر لیا ہے۔ گوسوامی کو 53 سالہ ڈیزائنر کی خودکشی کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ ایک پولیس عہدیدار کے مطابق ارنب کو علی باغ پولیس نے اپنے گھر سے گرفتار کیا تھا۔ صحافی ارنب نے الزام لگایا کہ پولیس نے گھر میں ہی ان پر حملہ کیا۔ ارنب کو پولیس وین میں دھکیل دیا گیا جب اسے تھانے لے جایا جا رہا تھا۔ ممتاز عالمی شاعر منظر بھوپالی کورونا کو شکست دے کر ہاسپٹل سے صحت یاب ہو کر اپنے گھر لوٹ آئے ہیں۔ منظر بھوپالی کی رپورٹ کورونا پازیٹیو آنے کے بعد انہیں 23 اکتوبر کو بھوپال کے نجی ہاسپٹل میں علاج کے لیے داخل کیا گیا تھا۔ منظر بھوپالی کی رپورٹ کورونا پازیٹیو آنے کے بعد نہ صرف ہندوستان میں ان کے مداحوں کے بیچ بے چینی پیدا ہو گئی تھی بلکہ بیرون ملک میں بھی ان کی صحت یابی کے لیے دعائے خاص کا اہتمام کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ منظر بھوپالی کو 30 اکتوبر کو کورونا پازیٹیو ہونے کے سبب بھوپال کے نجی ہاسپٹل میں علاج کے لیے داخل کیا گیا تھا۔ منظر بھوپالی کی پہلی رپورٹ کورونا پازیٹیو آنے کے بعد جب دوسری رپورٹ بھی پازیٹیو آئے تو ان کے مداحوں میں تشویش پیدا ہوئی، لیکن منظر بھوپالی خود بھی حوصلہ نہیں ہارے اور ہاسپٹل سے اپنے مداحوں سے حوصلہ رکھنے اور ان کے حق میں دعا کرنے کی اپیل کرتے رہے۔ فریب اور مہندی جیسی فلموں میں کام کرنے والے بالی ووڈ اداکار فراز خان کا انتقال ہو گیا ہے۔ وہ کافی عرصے سے خرابی صحت سے متاثر تھے۔ ان کی عمر 46 سال تھی۔ وہ بنگلورو کے ایک ہاسپٹل میں زیر علاج تھے۔ سوشل میڈیا پر بالی ووڈ اداکارہ پوجا بھٹ نے فراز خان کے انتقال کی اطلاع دی۔ پوجا بھٹ نے ٹویٹ کرتے ہوئے اظہار افسوس کیا ہے۔ انہوں نے لکھا، میں بہت ہی بھاری دل سے اس خبر کو شیئر کر رہی ہوں کہ فراز خان اب ہم سبھی کو چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ اس بات پر یقین کر پانا مشکل ہے۔ امریکہ صدارتی انتخابات کے لیے ابھی بعض ریاستوں میں ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے۔ ایسے میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس سے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کے مطابق وہ الیکشن جیت چکے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ان کی پارٹی مکمل طور پر جیت کی جانب گامزن تھی، لیکن ان کے ساتھ اور امریکی عوام کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اس سلسلے میں عدالت سے رجوع ہونے کا اعلان کیا ہے۔
अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से खबल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। हैदराबाद में खूबसूरत स्काई वॉक की होगी तामीर। डॉक्टर अहमद कमाल दुनिया के 20 चोटी के साइंसदानों में से एक। 2 साल की लापता लड़की की नाश निजाम सागर से बरामद। चोरी के इल्जाम में मालिक और पुलिस की हिरासानी से तंग आकर करनूल में एक ही खानदान के 4 अफराद ने की खुदकुशी। और रिपब्लिक टीवी के एडिटर अर्नब गोस्वामी गिरफ्तार। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।